हाजरीन, सौदागर की बेटी, चौथा हिस्सा। इस उम्मीद की कश्मकश में मैं भयानक अंजाम सोचकर मुझ पर गश्तारी हो गया। बहुत देर के बाद जब मुझे होश आया तो मैंने अपने आप को देखा कि दुल्हन की तरह मुझे सजा दिया गया है। यह मंजर देखकर मैं शिद्दत से बेकाबू हो गई। गैर इरादी तौर पर मेरे मुंह से एक दर्दनाक चीख बुलंद हो गई, या रसूल अल्लाह, अपनी फातिमा के सदके मेरी आबरू बचाइए। अभी मेरे मुंह से ये अल्फाज निकले ही थे कि वही आफत नसीब कनीज बदहवासी के आलम में दौड़ती हुई आई और दहशतनाक लहजे में इतला दी। अरे गजब हो गया, जहां पनाह को एक नहायत मुहलक किस्म के बिच्छू ने डंग मार दिया है। वो माहियब आपकी तरह तड़प रहे हैं। पासबानों को जल्दी खबर कर दो कि वो शाही तबीब को बुला लाएं। जहां पनाह सिर्फ चंद घड़ी के मेहमान हैं। ये खबर देकर वो पागलों की तरह उल्टे पांव वापस लौट गई। इस वाक़े से अचानक सारे महल में कोहराम मच गया। तमाम कनीजें और मुशाताएं मेरे पास से फौरन उठ गईं और इधर उधर बदहवासी के आलम में दौड़ने भागने लगी। आन की आन में महल का नक्शा बदल गया। मेरे यकीन के बुझते हुए चरागों की लो और तेज हो गई। मेरी उम्मीदों का आबगीना शिकस्त की जद से बच गया। खुशा नसीब कि मेरी आतिशें फरियाद मदीने की चौखट से बामुराद वापस आ गई। मेरी रूह के मानवी सहारों की उम्र दराज हो गई। मेरे दिल के तारीक वीराने अचानक किसी शादाब गुलिस्तान की तरह लहलहा उठे। अचानक सर के बल में जमीन पर गिर पड़ी। भरपूर तन्हाई के आलम में मेरी नियाज बंदगी के मचलने का तमाशा काबिल दी था। कई बार फर्द मुसरत में उछल कर मैं अर्श इलाही के कंकरों को छुआई। मेरी रूह में जो गैबी चारागरी का यकीन जाग उठा था, अब उसे सुला देना आसान नहीं था। कई पहर रात तक जज्बात के तलातम का यही आलम रहा। जैसे मुझे तन्हाई का मौका मिला, मैंने शैतान का मुहैया की हुआ पैराहन फौरन उतार दिया और अपने पुराने कपड़ों में मलबूस हो गई। चूंकि मैं अपनी जुबान पर कुफल लगाई थी, इसलिए मैं इस वाक़े के अंजाम से मुताल्लिक़ किसी से कुछ दरियाफ्त न कर सकी। लेकिन सारी रात महल के मुख्तलिफ हिस्सों में शुरो फखां की आवाज से ये अंदाजा जरूर हो गया कि कहर इलाही की मार बड़ी जानकुसल है। सुबह को मेरे कमरे के करीब दो कनीजें बातें कर रही थी। न जाने किस किस्म का वो जहरीला बिच्छू था। अभी तक उसका जहर नहीं उतरा। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि जादू की तरह वो बिच्छू न जाने कहां गायब हो गया। महल का चप्पा चप्पा छान मारने के बावजूद उसका कहीं कुछ पता ना चला। दूसरी कनीज ने बात काटते हुए कहा कि दरबार के रूमी तबीब ने कहा है कि बादशाह का इस जहर से बच जाना निहायत मुश्किल है। बिलफर्ज इलाज मुआलजे से वो अच्छे भी हो गए तो ये जहर उनकी जिंदगी के आखिरी लम्हे तक उनका साथ ना छोड़ेगा। चूंकि सारे महल की तवज्जो अब बादशाह के इलाज की तरफ मबजूल हो गई थी, इसलिए इन अयाम में मैं निशाने से हट गई थी। तस्बीह और दुरूद व नमाज के अलावा मेरा कोई मशगला नहीं था। ना मेरा किसी से कोई वास्ता था सिवाय दो कनीजों के जो मेरी जरूरत की अशिया मुझे मुहैया करने पर मामूर थी। ना कोई मेरे करीब आता था। मेरी जुबान बंदी ने मुझे बहुत सारे मसाइब से बेखतर कर दिया था। मदीने के आसमान से सफेद बादलों के उमड़ते हुए काफले अब मेरी नजर के सामने हर वक्त रवां दमा रहा करते। अब माथे की आंखों से मैं उस हकीकत का शबो रोज नजारा करने लगी थी कि मजलूमों की आह किस तरह आसमान के दरिचों से गुजरकर बाबे रहमत पर दस्तक देती है। जलवों के उसी आलम रंगारंग में मेरे कई महीने गुजर गए। मेरी रूह की नफासत और ताजगी का वो खुशगवार मौसम हाफिजे से कभी ओझल ना होता। एक दिन में अश्कबार आंखों से कुरान की तिलावत कर रही थी कि एक कनीज आई और दुजानो होकर मेरे सामने बैठ गई। जब मैं तिलावत से फारिग हो गई तो उसने नहायत धीमी आवाज में कहा, मुझे आपसे बहुत अकीदत हो गई है। आपके नाला शहर ने पहाड़ों में शगाफ डाल दिया है। अब आप अपनी बेदाग जिंदगी को ज्यादा आरजू ना कीजिए। जालिम को अपने करतूत की सजा मिल गई। तबीबों ने कहा है कि बिच्छू के जख्म ने नासूर की शक्ल अख्तियार कर ली है। अब वो बहुत दिनों तक अच्छा नहीं होगा।
مظلوم کی آہ ایک ایسا شرارہ ہے جس کی تپش سے پتھر بھی پگھل جاتے ہیں۔ اب میرا درد کسی درد ماں کا محتاج نہ رہ گیا تھا، اس لیے کنیز کی باتوں سے میرے دل کی کیفیت میں کوئی فرق نہیں آیا۔ زندگی کے اسی مدوجزر میں 6 مہینے کی طویل مدت گزر گئی۔ اچانک ایک دن محسوس ہوا کہ میری حیات کے افق پر مصائب کے بادل منڈلا رہے ہیں۔ ایک شام کو پس دیوار چند ایرانی کنیزیں آپس میں سرگوشیاں کر رہی تھیں۔ آخر ایران ہی کا طبیب دست شفا ثابت ہو گیا۔ اس کے علاج سے جاں پناہ کو حیرت انگیز طور پر صحت یابی حاصل ہو گئی ہے، ورنہ مملکت کے تو سارے طبیبوں نے اس زخم کو لا علاج قرار دے دیا تھا۔ دوسری کنیز نے دریافت کرتے ہوئے جواب دیا، تمہیں معلوم ہے جہاں پناہ غسل زید کس دن فرمانے والے ہیں؟ جواب دیا، اس کی کیا تاریخ مقرر ہو گئی ہے مجھے معلوم نہیں، لیکن اتنا پتا چلا ہے کہ دارالخلافہ میں جشن صحت کی عظیم تیاریاں ہو رہی ہیں۔ یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ جہاں پناہ غسل صحت کے دن غزالہ نام کی لڑکی جو اس محل میں قید ہے وہ ان کے حجرے عروسی میں داخل کی جائے گی۔ یہ وحشتناک خبر سن کر میرے دل کی بے قراریوں کا موسم پلٹ آیا، پھر سویا ہوا درد جاگ اٹھا اور پھر میں اندر ہی اندر سلگنے لگی، لیکن میرا یقین اپنی جگہ پر سلامت تھا۔ اس بار بے رحمت یزدانی ضرور میری مدد کرے گی۔ میری بے جان لاش کے جنازے سے پہلے میرے ناموس کا جنازہ کبھی نہیں اٹھے گا۔ کچھ ہی دنوں کے بعد محل کے اندر سے لے کر باہر تک تیاریاں شروع ہو گئیں۔ اس زمانے میں غم کا احساس اتنا نازک ہو گیا کہ شادیانے کی آواز سے رگے جاں پر چوٹ پڑتی تھی۔ ایک دن وہی کنیز میرے پاس یہ پیام مرگ لے کر آئی، لاڈلی، محل میں رہتے ہوئے تمہیں کافی عرصہ ہو گیا ہے، اب تو یہاں کا ماحول راس آ گیا ہوگا، آج پھر تمہیں دلہن بنانے کے لیے مشاتائیں آ رہی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ بغیر کسی مزاحمت کے تم ان کی پیشکش قبول کر لو گی۔ آج جاں پناہ کا جشن صحت ہے، کوئی نہ خوشگوار واقعہ رونما نہ ہونے پائے۔ ان کی مسرتوں میں شریک ہونا ہمارا اخلاقی فریضہ ہے۔ یہ جاں سوز خبر سن کر وہ بدبخت چلی گئی اور میں منہ ڈھانپ کر رونے لگی۔ تھوڑی دیر کے بعد وہی مشاتائیں کنیزوں کا دستہ لیے میرے پاس آئی اور میرے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ پہلے تو انہوں نے نہایت رازدارانہ لہجے میں مجھے شیشے میں اتارنے کی کوشش کی۔ جب میں نے ان کی طرف سے منہ پھیر لیا تو ساتھ آنے والی کنیزوں نے میرے دونوں بازو تھام لیے اور مجھے اپنے شکنجے میں لے لیا۔ اس کے بعد چاروں طرف سے مشاتائیں مجھ پر ٹوٹ پڑیں اور جس حد تک وہ مجھے بدل سکتی تھی مجھے بدل دیا۔ اس کے بعد جیسے ہی کنیزیں مجھے چھوڑ کر علیحدہ ہو گئیں، میں نے ساری آسائش نوچ کر پھینک دی۔ اس درمیان وہ بدبخت کنیز بھی آ گئی۔ اس نے مجھے اس حال میں دیکھا تو غصے میں بھر گئی اور نہایت سخت غصے سے کہنے لگی۔ اس کے بعد کنیزوں کو حکم دیا، یہ نہیں مانتی تو اسی حال میں حجرے عروسی تک اسے پہنچا دو۔ اس کے بعد ظالموں نے زبردستی سے اپنی گود میں مجھے اٹھا لیا اور حجرے عروسی میں لے جا کر بٹھا دیا، اور بدنہاد کنیز بھی وہاں موجود تھی۔ میری طرف منہ کر کے کہنے لگی، ابھی جہاں پناہ دربار میں عمائدین سلطنت کی مبارکباد قبول کر رہے ہیں، جیسے ہی توپ سرد ہوگی وہ وہاں سے اٹھ کر حجرے عروسی میں تشریف لائیں گے۔ دروازوں پر کنیزوں کا پہرا تھا اور میں اندر اپنی تقدیر پر ماتم کر رہی تھی۔ سخت اضطراب تھا کہ میں اپنے ناموز کے مدفن میں پہنچ گئی تھی۔ پھر میرے ایمان اور یقین کی دیوار ہلنے لگی، پھر مایوسیوں کے گرداب میں میرا دل ڈوبنے لگا۔ امید کا ٹمٹماتا ہوا ایک چراغ جل رہا تھا تو وہ بھی آنکھوں کی زد پر تھا۔ دل کی امید و بیم کا یہی عالم تھا کہ اچانک توپ سرد ہو گئی، ایک چنگاری اڑی اور امید کا سارا خرم جل گیا۔ ہٹو بچو اور مبارک سلامت کا شور سے سارا محل گونج اٹھا۔ 5واں حصہ جلد آ رہا ہے۔